पहला सवाल है कि असि अल्लाह तबारक व तआला दे महबूब नूं मनना किवें। नबी पाक दा तवज्जो है, मैं इंशाल्लाह पूरी अपनी गुफ्तगू दे विच तुहानूं एक बारी नहीं आखांगा कि हाथ तक ओह थल्ले करो जां उत्ते करो। मेरा हर बंदे दा अपना अंदाज़ है, मैं किसी दे अंदाज़ ते तंकीद नहीं करदा, लेकिन तुहानूं तंग नहीं करांगा। लेकिन बात तवज्जो नाल सुनो वाली है, साडा पहला तो काम यह बनता कि असी अल्लाह तबारक व तआला दे नबी नूं मनना कि फिर अल्लाह तबारक व तआला दे जिहड़े नेक बंदे ने उन्हां नूं किवें मनना है। बस समझ आई, तवज्जो मेरे ते। अल्लाह तबारक व तआला दे कुरान करीम और हदीस दे अंदर जिहड़े मैं कलिमात लफ्ज़ कीते बड़े मुख्तसर और जामे और माने कलिमात ने, फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू आमिनू, फरमाया कि ऐ ईमान वालो ईमान ले आओ, आमिनू अमर का सीधा फरमाया, हुक्म दिता जा रहा है, फरमाया आमिनू ऐ ईमान वालो की करो, बोलो तो सही यार, ईमान ले आओ। फरमाया कि क्यों जा रहे हैं ईमान वाले, दसिया कलमा कौन, ईमान कौन ले आऊंगा, ईमान वाले। सवाल ये है कि ईमान वाले को ही क्या जा रहा है कि तुम ईमान ले आओ, है तो बात बड़ी ताजुब ताजुब है कि एक बंदे ने पहले खाना खा चुका है उन्होंने फिर क्या जाए खाना खाओ कहेगा जनाब मैं तो खा चुका, या एक बंदा नमाज पढ़ चुका है उन्होंने फिर क्या जाए सजदे में नमाज पढ़, वो कहेगा मैं तो पढ़ चुका। अल्लाह तबारक व तआला की जात ने जड़ी बात इरशाद फरमाई कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू ऐ ईमान वालो ईमान ले आओ, या अल्लाह इन्होंने तेरे महबूब के पीछे नमाजा भी पढ़ लिया, या अल्लाह इन्होंने कलमा भी पढ़ लिया कुरान भी पढ़ लिया तो फिर भी फरमाया जा रहा है कि ईमान ले आओ, या अल्लाह कैसे ईमान का तकाजा हो रहा है, किस ईमान की बात हो रही है। उस तो पहले मैं तुम्हें एक छोटी जी तमहील समझा दिया, तुम्हें पता चल जाएगा कि अल्लाह तबारक व तआला साढ़े को किहो जिहा ईमान का तकाजा कर रहा है। जो असी कनक लाने हैं, मैं झटके की मिसाल देकर समझा देता, कनक लाने हैं सानू कनक लगाने वास्ते कितनियां चीजां दरकार ने। नंबर एक सानू बीज चाहिए, की चाहिए बीज। नंबर दो जमीन भी हो गई साढ़े को, नंबर तीन जमीन जरखेज भी हो गए, नंबर चार मौसम भी हो गए, इवें किनिया चीजा हो गई मजीद जिन्या मर्जी तुम बेच डी ए पी भी वाट दो यूरिया भी वाट दो वो थोड़े एक अपना मामला है, लेकिन बुनियादी तौर पर कितनी चीजा का मान जरूरी है। दरूदे बाबा दे बुलंद पढ़ो, अगर कोई बंदा बी बड़ा आला क्वालिटी का लियाया हो पाजी बी ले जाओ बड़ा चढ़ निकलेगा, लेकिन बंदे दे कोल जमीन ही नहीं है, बी फायदा देगा हम बोली जाए बी फायदा नहीं देगा। हम एक बंदे दे कोल बी बड़ा आला क्वालिटी का है, जमीन भी है लेकिन जमीन जरखेज है, जमीन बंजर है, ते ओ बंजर जमीन दे विच जदों बी बोओगे ओ बंजर जमीन जमीन जिहड़ी है बी दा बेड़ा गर्क करेगी कि नहीं करेगी, करेगी। अच्छा चलो जी मान लिया एक बंदे दे कोल बी आला क्वालिटी दा है, जमीन भी है और जमीन जरखेज भी है लेकिन मौसम नहीं है, मौसम ते बी फायदा देगा, समझ आई। जिम्मेदार ने मैं गल कर दी ताकि तुम गल छेती समझ आ जाए, जी मैं तुम गल समझा चाह रहा हाँ। एक बंदे को आला किस्म का बी हो
زمین بھی زرخیز ہوگی، موسم بھی ہوگی، زمین بھی ہوگی، تے فرمایا وہ بھی فائدہ دے گا۔ تے وہ بزرگاں نے فرمایا وہ سجنوں اے جڑا کلمہ پڑھ رہے نا سی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، فرمایا اے بھی ہے، اے کی ہے، اے بھی ہے۔ تے فرمایا زمین کیڑی ہے؟ فرمایا وہ دل کی زمین ہے۔ اگر اے دل کی زمین ہوئی زرخیز تے اندے وچ کس وقت لا الہ دے بیج نو پاواں گے تے بھی فائدہ دے گا، اور اگر زمین بنجر ہوئی تے بھی فائدہ نہیں دے گا۔ اپا جی پیسے والے دو منٹ ملو ٹائم گل سمجھاوا پھر جن نے مدد سمجھ لے جی مہربانی گسا نہ کریا جی گل بڑی پوائنٹ ہوئی ہے۔ جس وقت بندہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لیکن زمین بنجر ہوئی ہے، زمین تے لا الہ پھیلا دے گا۔ یہ لا الہ کی ہے؟ لا الہ کی ہے؟ ایک بندہ ہو لا الہ کی تسبیح بھی کی جا رہا ہے، کلمہ پڑھی جا رہا ہے، لیکن زمین بن جائے اندے وچ لا الہ دے بیج بوو گے تے بھی فائدہ، بھی دے اعلی ہونے وچ کوئی شک، بھی اعلی ہے بھی، لیکن اگر زمین بن جائے اندا مطلب یہ ہویا جے زمین بنجر نہ ہوے، زمین زرخیز ہوے تے اوتے پھر عشق مصطفیٰ دا موسم بھی ہوے۔ سبحان اللہ، عشق مصطفیٰ دا تے فرمایا بھی پھر فائدہ دیندا ہے، بھی پھر فائدہ دیندا ہے۔ اندا مطلب یہ ہویا کہ چار چیزاں دا بیک وقت ہونا بڑا ضروری ہے، بھی بھی اعلی کوالٹی دا، زمین بھی ہوے، زمین زرخیز بھی ہوے، اور اتو موسم بھی ہوئے، تے پھر پتہ اے چلیا کہ جس بندے دی زبان تے کلمہ ہے، کلمہ عشق مصطفیٰ دی دلیل نہیں، کلمہ عشق مصطفیٰ دی حجت نہیں، بلکہ کلمہ پڑھ کے بندے نبی پاک دے پیچھے، حضور دے پیچھے نمازاں بھی پڑھیاں، روزے بھی رکھے، حضور دے نام افطاریاں بھی کیتیاں، لیکن اس وقت جنگا دے وچ جاتے ساتھ جا کے راواں وچ لک جانا، چھپ جانا، اندا مطلب ہی ہویا کہ کلمہ فقط بخشش دی دلیل ہے، کلمہ فقط بخشش دی دلیل ہے نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی دی ذات نے یہ فرمایا کہ اے ایمان والیو، یا ایھا الذین آمنو آمنو، فرمایا اے ایمان والیو ایمان لیو، یا اللہ کیویں لے، فرمایا جنہیں میرے ابو بکر نے کیا ہے، فرمایا جنہیں عثمان غنی، عمر ابن خطاب، مولا مشکل شاہ، فرمایا اے نہیں لے کے ہو ایمان۔ اگلی گل اسی سمجھنے ہیں کہ جڑا بندہ مصلی تے کھڑا ہے بڑا لے وجہ ہے، اسی سمجھنے کہ جس بندے دے سر تے ٹوپی ہے بڑا نیک، جنہیں امامہ بنیا بڑا نیک، جنہیں صوفیانہ لباس اوڑھا ہے بڑا نیک، کیا نیک ہوندی نشانی مصلی تے کھڑا ہونا ہے؟ مصلی تے تے یزید بھی کھڑا ہویا ہے، وجہ ہے جے فقط مصلی تے کھڑا ہونا تقوی دی دلیل ہوئے، فقط مصلی تے کھڑا ہونا نیک نیت ہوندی دلیل ہوئے، تے تسی ویکھ لو یزید بھی تے کھڑا ہویا ہے، خطبے اونے بھی دتے، خطبے اونے بھی دتے، لیکن آؤ میں تمہوں دسنا کہ اساں نبی پاک نوں کیویں مننا ہے، اساں سرکار دے زمانے اقدس دے اندر